आर्यन साहब आप स्टेज पर हैं। हाँ रजा साहब कैसे हैं आप? यार हम सारे ही ठीक है, मेरा आपको ज्यादा फिक्र है आर्यन भाई। हाँ तो सर मैं बेसिकली एक हिंदू फैमिली में मेरा बर्थ हुआ है, इसलिए मैं हिंदू ही हूँ। जी लेकिन जी। मैं ऐसे वो मुझे ऐसे कुछ पता नहीं है कि उसमें क्या होता है, लेकिन एक प्रैक्टिकली हिंदू हूँ। जैसे कि मंदिर चले गए, दरगाह चले गए, गुरुद्वारा चले गए, ऐसे ही मेरा तो चलता रहता है। लेकिन ठीक। मैंने लास्ट टाइम एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में आया था। क्वेश्चन आया था आपके तो दिमाग? हाँ, और वो भी इसलिए आया था क्योंकि मेरी जो दुकान है, मेरी जो शॉप है, उसमें 2 मुस्लिम काम करते हैं। वो मेरे अच्छे दोस्त हैं। तो उनसे मेरी एक बात हो रही थी, तो ऐसे इस्लाम पे एक बात आ गई कि इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह क्या कहा जाता है? तो उसने कहा शिर्क। शिर्क, ये सही बात है? उन्होंने कहा सबसे बड़ा गुनाह इस्लाम में शिर्क है। हाँ हाँ ये सही बात है, आप ये उनसे ही बातें पूछ लिया करें, यहाँ अपने इज़्म का बताएं कि क्यों मैं आपको एक लगता है कि आपका रिलीजन बेहतर है हमारे रिलीजन से, सो फोर्थ, इस तरह की तो बातें बताएं हमें। नहीं, मैं उस पे सवाल पूछना चाहता था कि अगर एक इंसान बलात्कार कर रहा है और अच्छा, पहली बात तो ये कि अपने धर्म का पता नहीं है, सवाल इस्लाम पे करना है। पहले अपने धर्म का पूछ लो भाई, पहले उसका ज्ञान ले लो हमसे। वो बैठे हैं कैसर चलिए। हाँ भाई और आमिर भाई, हाँ। बता देंगे। अच्छा, मैं मैं इनको ऐड करती इनको, हूँ, हाँ ऐड कर लें। जी जी। बिल्कुल इनको ऐड करिएगा अगर जिस तरह आपको मुनासिब समझे। ये सवाल बहुत, कैसर भाई असल में मैं बताता चलूँ, ये चूंकि मैं यूपी से हूँ ना कैसर भाई, तो ये जो आर्यन भाई का सवाल है ना, ये बेसिकली व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज जो हैं, और इसी तरीके से गोदी मीडिया, और इसी तरीके से जो इनकी हिंदुत्व की जो हिजड़ा मूवमेंट है, उन्होंने बड़ा इसको सर्कुलेट किया हुआ है। क्या गुनाह सबसे बड़ा है? शिर्क सबसे बड़ा है ना? तो 2 गुना पेश, यानी 2 चीजें पेश करेंगे कि जी देखें, रेप एक जगह पर रेप हुआ है और एक जगह पर जो है वो शिर्क हो रहा है, मूर्ति पूजा। तो बताओ भाई, आपके नजदीक क्या चीज बड़ी है? ठीक है जी। ये इनकी टेक्निक चेक करिएगा। ये बेसिकली इनको डॉज सिखाया गया है, जिस डॉज का इनको भी नहीं पता कि ये डॉज हुआ है इनके साथ। अब मुसलमान जो है वो सिंपली कहेगा यार वाकई कुरान में तो लिखा हुआ है इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। ये उधर बगलें बजाना शुरू कर देंगे, देखा दोस्तों, दर्शकों देखो, ये भारत के गद्दार हैं, आतंकवादी हैं, ये कहते हैं जी मूर्ति पूजा नहीं करनी, रेप बेशक करते रहो। ये टेक्निक होती है इनकी, ये तरीकाकार है। आर्यन भाई का नहीं, दूसरों की बात कर रहा हूँ। आर्यन भाई का तो, आर्यन भाई यही सवाल था ना आपका? मैं सही समझाऊं ताकि मैं उसका जवाब हाँ दूं हाँ फिर? हाँ, आपने सही समझा है। हाँ देखा कैसर भाई, मानते हैं ना फिर यूपी वाला हूँ कैसर भाई है। तो आप यूपी के? ये फिर जी आगे आप ही लेके चलें फिर। जी, नहीं मैं इसका मुख्तसर कर देता हूँ। जी। यही सवाल था, आर्यन भाई ने भी एग्री कर लिया, सही है। अच्छा आर्यन भाई, हाँ बोलिए आर्यन बोलिए। भाई, मैं आपसे अब मैं इस सवाल का जवाब मैं देने लगा हूं आपको, तो आप जरा सुनिएगा। मेरी नजर में, मेरी नजर में इस दुनिया में आप अगर मुझसे पूछेंगे कि दोनों चीजों में से बड़ा गुनाह कौन सा है, तो बिल्कुल मैं यही कहूंगा शिर्क है। मगर फर्क समझना है, गुनाह में और जुर्म में फर्क होता है। एक पाप में और क्राइम में फर्क होता है। एक सिन में और क्राइम में फर्क होता है। तो दोनों में से शिर्क बड़ा सिन है, मगर दोनों में से क्राइम, दोनों में से क्राइम के एतबार से देखा जाए तो इस्लामिक रियासत में भी रेप बड़ा क्राइम होगा एज पर द सजा। ये आपने याद रखना है। उसकी वजह बताने लगा हूं। इस्लामिक रियासत में मूर्ति पूजा तो अलाउड की जा सकती है, रेप अलाउ नहीं किया जा सकता। अगर मूर्ति पूजा बड़ा जुर्म होती रेप से, तो इस्लामिक रियासत के अंदर कभी भी मूर्ति पूजा अलाउड ना की जाती। मूर्ति पूजक इस्लामिक रियासत के अंदर रहे हैं, खुद इंडिया में, खुद अरब में, खुद मदीना में, ठीक है। मगर
ریپسٹ کو الاؤڈ نہیں کرے گی. دوسری چیز، اسلامی ریاست میں ریپ کی سزا موت ہے، صرف مورتی پوجا کی سزا موت نہیں ہے. تو اب فرق سمجھنا ہے. ہاں، ایز اے سن شرک بڑا سن ہے ریپ سے، کیونکہ سن کا فیصلہ ایشور کرتا ہے. مگر کرائم کے طور پر، سزا کے طور پر دنیا میں سب سے بڑا کرائم ان دونوں میں جو آپ نے رکھا ہے وہ ریپ ہوگا. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. آئی ہوپ آپ کو اس کا آنسر مل گیا. ہاں، اس جی، کو آپ نے اب بالکل صحیح کہا. میں آپ سے سہمت ہوں، کیونکہ اگر ریپ اور شرک میں سے کسی کو بڑا مانا جاتا تو اسلامک دیش میں ابھی ایک اسلامک دیش میں مندر بھی بنا رہے ہیں، تو ہاں جی، وہاں پہ اس کو الاؤ کیا، لیکن کوئی ریپسٹ کو الاؤ نہیں کرے گا. آپ نے صحیح کہا یہ بات سے میں تھینک یو، سہمت ہوں. تھینک یو، تھینک یو عارف بھائی، تھینک یو سو مچ. یہ میرا کنفیوژن تھا. اس کے بعد مجھے کچھ میرا ایجنڈا نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ میں اسے ڈیبیٹ کروں یا اسلام کو نیچا دکھاؤں. نہیں میرا کوئی نہیں ایسا ایجنڈا نہیں کوئی. نہیں، میں میں جانتا ہوں آپ سے آپ کو، میں جانتا ہوں. جی جی، اچھی بات ہے. اوکے تھینک یو، سر. تھینک یو. واہ بھائی واہ عامر بھائی، کمال ریزننگ ہے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، بہت برکت دے. ویری گڈ وے آف آمین تھنکنگ ایکچولی. آمین، جزاک اللہ. اصل میں کیسر بھائی، یہ بڑی پلاننگ کے تحت مسلم لوگوں کے اندر اسلام کو مذہب بنا کر جو پیش کیا نا، اس نے ہماری جو تھنکنگ ہے نا اس کی مت مار دی ہے. کیونکہ جب بھی ہمارے سامنے اسلام کو پیش کیا جاتا ہے نا، تو ہم مذہب کی اس ڈیفینیشن کے اندر پھنس کے رہ گئے ہوئے ہیں. اسلام ایک دین تھا، لہذا اس میں کئی چیزوں کی سزائیں جب آپ کے سامنے آتی ہیں نا، تو آپ اس کو جب دین کے طور پر دیکھتے ہو، پھر آپ کو سمجھ آتا ہے کہ اسلام کے دو پہلو ہیں. اسلام کسی بند کمرے کا نام نہیں ہے، وہ ریاست میں شریعت کے نفاذ کا نام ہے. لہذا تب جب آپ دیکھتے ہو تو آپ کو ایک الگ طریقے سے نظام نظر آتا ہے. جب آپ ایک انڈیویجول کا اللہ کے ساتھ تعلق دیکھتے ہو تو الگ نظر آتا ہے. اب اس کی مثال یوں بھی ہے کہ حدیث میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے کل قیامت کے دن نماز کے بارے میں سوال ہوگا، جو کہ اللہ کا حق ہے. ٹھیک ہے. پھر ایک حدیث کے اندر آتا ہے جی سب سے پہلے جس چیز کا سوال ہوگا وہ حقوق العباد کا ہوگا. تو بظاہر لوگوں کو لگا کہ یہ کانٹرڈکشن ہے، مگر اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے انہوں نے یہ چیز سمجھائی کہ اللہ کے حقوق میں سے امتحان میں سب سے پہلا جو سوال آئے گا وہ صلات کا آئے گا. بندوں کے حقوق میں سے جو سب سے پہلا سوال آئے گا وہ یہ آئے گا، یہ تطبیق ہے. کیونکہ اسلام دو چیزوں کی بنیاد پر ایک دین کی شکل اختیار کرتا ہے. ایک ہے فرد کا خالق سے تعلق، اور ایک ہے ریاست کا عوام اور عوام کا ریاست سے تعلق، جس میں شریعت نافذ ہوگی. اسی بنیاد پر ہمیں خلیفہ کہا گیا ہے انسان کو، کہ وہ اللہ کے نظام کو نافذ کرتا ہے. بہت شکریہ جی.